वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान की अनकरा में मुलाकात। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोनों रहनुमाओं का आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत की हिमायत का इयादा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, रजब तैयब उर्दवान की ज़ेर क़यादत तुर्की ने मिसाली तरक्की की। तुर्की ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हमेशा पाकिस्तान का भरपूर साथ दिया। दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए मिलकर काम करना होगा। तुर्क सदर बोले, हर किस्म की दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पाकिस्तान की कोशिशों के हामी। दिफाई शोबे में मुश्तरका मंसूबे शुरू करना चाहते हैं। आलमी उमूर पर दोनों ममालिक के ख्यालात में मुकम्मल हम आहंगी है। मकबूजा कश्मीर के सयाहती मकाम पहलगाम में फायरिंग। भारतीय मीडिया के मुताबिक 2 गैर मुल्कियों समेत 27 सयाह हलाक, 12 जख्मी हो गए। मजीद हलाकतों का खदशा। मोदी सरकार ने मजहब का इस्तेमाल करते हुए गैर मुस्लिम सयाहों को निशाना बनाया। भारतीय मीडिया और रॉ से जुड़े सोशल मीडिया अकाउंट्स ने पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर दिया। माहिरीन के मुताबिक अमरीकी नायब सदर के दौरे के मौके पर ड्रामा रचाया गया। भारत ने माजी में भी फॉल्स फ्लैग ड्रामों के जरिए सिक्योरिटी सूरत हाल से तवज्जो हटाने की कोशिश की। माहिरीन का कहना है, मोदी सरकार सियासी फायदा हासिल करने के लिए किसी भी हद तक गिर सकती है। पहलगाम हमले के बाद मोदी की सरपरस्ती में भारतीय प्रोपेगेंडा फैक्ट्री पाकिस्तान पर बेसरोपा इल्जामात लगाने में मसरूफ। ना तहकीकात की जहमत की और ना ही कोई सबूत दिया। दिफाई और खारिजा अमूर के माहिरीन ने भारत की बेबुनियाद इल्जाम तराशियों को रिवायती हरबा करार दिया। दिफाई तज्जिया निगार ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद खान ने कहा, भारत की रिवायत रही है कि अहम शख्सियात के दौरों पर ये इस तरह के ड्रामे रचाता है। साबिक सेक्रेटरी खारजा जलील अब्बास जलानी ने कहा, भारतीय रियासत और मीडिया का रवैया हमेशा पाकिस्तान मुखालिफ रहा। बेहतर होगा कि बेबुनियाद इल्जाम तराशी की बजाय गैर जानिबदाराना तहकीकात की जाएं। पाकिस्तानी अवाम ने भारतीय प्रोपेगेंडा यकसर मुस्तरद कर दिया। इंडियन फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड बन गया। पाकिस्तानी सार्फिन हिंदुस्तानी मीडिया के झूठे प्रोपेगेंडे को बेनकाब करने में मसरूफ। टॉप ट्रेंड में हजारों पाकिस्तानी अकाउंट ने हिस्सा लिया। पाकिस्तानियों का कहना है, भारत झूठे प्रोपेगेंडे से मकबूजा कश्मीर में अपने मुजालिम को छुपा नहीं सकता। पाकिस्तान अमन का दाई है। 20,000 के करीब सिख यात्री बैसाखी मेले के लिए पाकिस्तान आए और मोहब्बतें समेट कर गए। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का कहना है, जनूबी एशिया में अमन व इस्तेहकाम बाहमी इक़दामात और जोहरी खतरात में कमी से मुमकिन है। पाकिस्तान आलमी स्ट्रेटेजिक मसाइल पर तामीरी मुकालमे के लिए पुरअज़्म है। सेंटर बराए स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ इस्लामाबाद के तहत 2 रोज़ा बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस से खिताब में जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का नई टेक्नोलॉजीज़ के चैलेंजेस से निमटने के लिए मुकालमे और ताउन की अहमियत पर जोर। ISPR के मुताबिक कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर से मुमताज़ स्कॉलर्स और माहिरीन शरीक हुए। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब का दौरा अमरीका। अहम मुलाकातें जारी। सऊदी फंड बराए तरक्की के CEO सुल्तान बिन अब्दुलरहमान अल मुर्शद से मिले। पाकिस्तान के बेहतर होते माशी इशारियों और मूडीज की जानिब से पाकिस्तान के क्रेडिट रेटिंग से आगाह किया। वफाकी वजीर की मूडीज की कमर्शियल टीम से भी मुलाकात। पाकिस्तान के माशी मंजरनामे पर ब्रीफिंग दी। डॉइचे बैंक के वफ़द से मुलाकात में पाकिस्तान की मालियाती मंडियों में वापसी में दिलचस्पी का इजहार किया। वज़ीर ख़ज़ाना की आलमी बैंक जनूबी एशिया के नायब सदर मार्टिन राइजर से मुलाकात। 10 साला कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क की मंजूरी पर शुक्रिया अदा किया। वाशिंगटन DC में इदारा जाती सरमायाकारों से भी मुलाकात की। पाकिस्तान की माशी सूरत हाल और इस्लाहात से आगाह किया। नवाज शरीफ कहते हैं, पाकिस्तान सही समत में चल पड़ा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बेहतरीन काम कर रहे हैं। लंदन में नून लीगी कारकुनों और मीडिया से गुफ्तगू बोले, मेरी सेहत बिल्कुल ठीक है। मरियम नवाज ने पंजाब में तरक्की की नई मनाजिल तय की हैं। मुल्क में हर काम मेरिट पर हो रहा है। मरियम नवाज पंजाब में कोई भी काम मेरिट के खिलाफ नहीं कर रही। लाहौर की असली हालत में बहाली चाहते हैं। PIA की परवाजें बंद करवाने वाले के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। नेहरू के मामले पर कौमी इत्तेफाक राय के लिए नवाज शरीफ का कायदाना किरदार। पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए पार्लिमानी सतह पर मुज़ाकरात की हिदायत। स्पीकर अय्याज सादिक, ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा साद रफीक और एहसन इकबाल को पीपल्स पार्टी से राबितों की जिम्मेदारी सौंप दी।
نواز شریف کی ہدایت پر رانا ثناء اللہ بھی شرجیل میمن سے رابطے میں ہیں۔ حکومت کی سندھی قوم پرست جماعتوں کو مذاکرات کی پیشکش، رانا ثناء اللہ کے ایاز لطیف، جے یو آئی کے مولانا راشد سومرو اور سندھ یونائیٹڈ پارٹی کے سید زین شاہ سے رابطے، ملاقات کی دعوت، کہا وزیر اعظم آپ سے ملنے کے خواہاں ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان نے اس بابت خصوصی ہدایت کی کابینہ کے سینئر رکن مشیر سیاسی امور رانا ثناء اللہ صاحب سے، وہ باضابطہ رابطے میں آئے۔ حکومت سندھ کے ساتھ پیپلز پارٹی ہماری حلیف جماعت ہے، اس معاملے کے اوپر آئین اور قانون کے مطابق بیٹھ کے بات ہوگی۔ سینٹ اجلاس میں پی پی کا کینالز منصوبے پر حکومت کے خلاف احتجاج، واک آؤٹ کیا۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ بولے، نہروں کے معاملے پر کچھ چھپایا نہیں جا رہا اور نہ ہی کچھ بلڈوز ہو رہا ہے۔ رانا ثناء اللہ نے سندھ حکومت سے باقاعدہ رابطہ کیا۔ وزیر قانون کی تقریر کے دوران اپوزیشن کا احتجاج، شور شرابہ اور نعرے بازی۔ شبلی فراز نے کہا، نہروں کے معاملے پر سندھ کے عوام سراپا احتجاج بنے ہوئے ہیں۔ پیپلز پارٹی کا کردار منافقانہ ہے۔ صدر زرداری نے پہلے نہروں کے منصوبے کی حمایت کی، پھر مخالفت کر دی، اب ان کی جماعت شور شرابہ کر رہی ہے۔ شیری رحمان بولی، سندھ سمیت ملک بھر میں پانی کی شدید قلت ہے، ہمیں دیوار سے لگائیں گے تو دمادم مست قلندر ہوگا۔ انتہائی اس وقت قلت ہے پانی کی، نہ صرف سندھ میں لیکن پاکستان کے 3 صوبوں میں۔ جب ہمیں آپ اتنا دیوار سے لگائیں گے تو دمادم مست قلندر تو ہوگا۔ حکومت کا کام ہے کہ وہ انصاف کے ساتھ اس پہ فیصلہ کرے، اور ہم یہی چاہ رہے ہیں کہ یہ جلد سے جلد اعلان ہو کہ یہ پروجیکٹ ختم۔ یہ کنال کے پروجیکٹس کو سندھ حکومت، پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے لوگوں کی طاقت کی وجہ سے، پاکستان کے لوگوں کی طاقت کی وجہ سے کبھی بننے نہیں دے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور مظاہرین کا مقصد ایک ہے، اگر ناکام ہوئے تو پھر ہم بھی ہر طرح سے احتجاج کریں گے۔ کراچی میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے سید مراد علی شاہ نے کہا، سندھ حکومت عوام کی طاقت سے کینالز نہیں بننے دے گی۔ وزیر اعظم کو نتائج کا معلوم ہے، وہ انصاف سے کام لیں۔ نہروں کے خلاف احتجاج پر کوئی ایکشن نہیں لیا۔ اپوزیشن اور قوم پرست جماعتوں کے احتجاج کو ویلکم کرتے ہیں۔ احتجاج جاری رکھیں مگر لوگوں کی تکلیف کا خیال رکھیں۔ اندرون سندھ انڈس ہائی وے کئی مقامات پر بند، سندھ سے پنجاب اور بلوچستان کو ہیوی ٹریفک کی روانی معطل، ٹریلرز اور ٹرکوں کی لمبی لائنیں لگنے سے ٹرانسپورٹرز خوار ہو گئے، کروڑوں روپے کا سامان خراب ہونے لگا، سپلائی لائن معطل ہونے سے اشیاء ضروریہ کی قلت کا بھی خدشہ۔ سندھ حکومت اپنا مقدمہ وفاق اور پنجاب کے ساتھ لڑے، چشمہ رائٹ بینک کینال منصوبے سے باز رہے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا کہنا ہے، سندھ اسمبلی کی قرارداد میں چشمہ رائٹ بینک لیفٹ کینال کو فوری حذف کیا جائے۔ 1991 میں چاروں صوبوں کے لیے نہریں نکالنے کی منظوری دی گئی تھی۔ 3 صوبوں میں نہریں نکالی گئیں، خیبر پختونخوا کو محروم رکھا گیا۔ صوبائی محکمہ آبپاشی کی سندھ اسمبلی کی قرارداد کا معاملہ مشترکہ مفادات کونسل میں اٹھانے کی سفارش۔ ملک کے 3 بڑے ایئرپورٹس پر تیز ترین امیگریشن منصوبے ای گیٹس لگانے کے معاملے میں اہم پیش رفت، جرمن کمپنی M2P اور پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ اسلام آباد، لاہور، کراچی ایئرپورٹس پر ای گیٹس لگائے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے سابق نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، ملکی صورتحال، قیام امن اور صوبائی ترقیاتی پروجیکٹس پر تبادلہ خیال۔ مریم نواز نے کہا، صحت کا شعبہ اور قیام امن ترجیحات میں شامل ہے، نوجوانوں کو تعلیم، آئی ٹی ٹریننگ، انٹرنشپ اور روزگار کی سہولتیں دے رہے ہیں۔ انوار الحق کاکڑ نے کہا، وزیر اعلیٰ مریم نواز پاکستان میں ویمن امپاورمنٹ کی زندہ مثال ہیں۔ انہوں نے مریم نواز کے وژن کو سراہا۔